अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज मैं छोटी सी वीडियो लेकर हाजिर हूँ सूरह रहमान की फजीलत और सूरह रहमान की पावर, जो कि डॉक्टर इसरार अहमद साहब की वीडियो से है, जो कि बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। और हम जानेंगे कि अल्लाह ताला ने हम पर अपने कलाम की कितनी रहमतें बरकतें नाजिल की हैं। यह आयत हमारे लिए बहुत मुफीद भी है। इस आयत को सुन के जो दिल के अंदर सुकून, खुशी और करार महसूस होता है, तो अल्लाह ताला ऐसी नेमतें, अल्लाह ताला ने कुरान जैसी नेमत हम लोगों तक पहुंचाई, हमारे तक उतारी। हमें जानना चाहिए कि हमारे अल्लाह ने जो हम पर कुरान नाजिल किया है, उसमें से कौन कौन सी सूरह ऐसी हैं जो हमारे लिए बहुत मुफीद हैं। अल्लाह ताला ने कहीं ना कहीं इसी सूरहों में, इसी कुरान में हमारे लिए बहुत कुछ छुपा रखा है। तो हमें इल्म होना चाहिए इस चीज़ का, जो कि हमारे आलिमों के ज़रिए भी हमें पता लग सकता है। और अल्लाह ताला जो है उसने, अल्लाह ताला ने अपने कलाम में खुद से भी इंसानों को बताया है कि अल्लाह ने कलाम में क्या क्या उतारा है। तो आप और हम जो है खुद से भी इस चीज़ का इल्म ले सकते हैं, और लेकिन हमारे उलमा हमें बहुत बेहतर तरीके से बताते हैं। तो आइए ये पुरसुकून और सुकून देने वाली सूरह को हम सुनते हैं। और डॉक्टर इसरार साहब की ज़ुबानी प्लीज़ स्किप ना करें, अल्लाह के कलाम को पूरा सुना करें। तो आइए सुनते हैं डॉक्टर इसरार अहमद साहब की ज़ुबानी। होगा हुजूर ने सूरह रहमान के बारे में फरमाया है, सूरत रहमान उरूसुल कुरान। ये सूरह रहमान जो है ये कुरान की दुल्हन है। जैसे दुल्हन को आप खुशनुमा लिबास पहनाते हैं, आरास्ता पैरास्ता उसको गहने और उसको जेवर पहनाते हैं, तो जिस तरीके से सजाते हैं आप दुल्हन को, अल्लाह ताला ने एक सूरत कुरान मजीद में ये ऐसी रखी है सूरह रहमान की, उसे खूब सजाया है। इसमें अल्फाज का दरोबस्त, इसका अपना एक डिवाइन म्यूजिक है। वो तो अल्लाह ताला कुर्रा जो है, खास तौर पर मिस्र के कुर्रा, अल्लाह ताला उन पर रहमत नाजिल फरमाए, उनकी खताओं से दरगुजर करे। जिस तरह कुरान के इंट्रिंसिक म्यूजिक को इन्होंने वाज़े किया है, वाकया ये है कि अगर ये लोग ना होते, शेख अब्दुल बासित मोहम्मद अब्दुल समद, शेख महमूद खलील हुसरी, ये लोग कि जिन्होंने कुरान के इस गिना म्यूजिक, ये लफ्ज़ जो है आप हैरान ना हो कि मैं ये कुछ तौहीन कर रहा हूँ कुरान की, हुजूर ने ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। तगन्नू, इस कुरान को अच्छी से अच्छी खुशलहानी के साथ पढ़ो। मन लम यतगन्न बिल कुरान फलैसा मिन्ना, जो कुरान को बेहतर से बेहतर अंदाज में, अच्छी से अच्छी आवाज़ में, खुशलहानी के साथ पढ़ने की कोशिश नहीं करता, वो हम में से नहीं है। बल्कि एक मरतबा हुजूर रात के वक्त आप गश्त पर थे, अपने साथियों के हालात मालूम करने के लिए। हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु एक सहाबी हैं, उनके घर के पास से गुजर हुआ, वो रात को तहज्जुद पढ़ रहे थे, खड़े हुए कैफ के आलम में कुरान तिलावत कर रहे हैं। हुजूर को बहुत पसंद आई उनकी क़िराअत, काफी देर तक वहां खड़े सुनते रहे। अब उन्हें क्या पता कौन सुन रहा है। बिल्कुल इसी तरह समझ लीजिए, एक बात याद आई है, हुजूर फरमाते हैं कि जिस तरह कान लगाकर अल्लाह कुरान को सुनता है, किसी चीज को नहीं सुनता। हमें नजर नहीं आता ना, हमें मालूम नहीं, हम कुरान पढ़ रहे हैं तो सुनने वाला कौन है? सबसे ज्यादा कान लगाकर खुद अल्लाह। यहां इसलिए मुझे याद आया कि अबू मूसा अशअरी को क्या पता था कि कौन सुन रहा है। वो अपनी कैफियत में, नमाज में, तहज्जुद में कुरान की तिलावत कर रहे थे। और जाहिर बात है उनके घर एकड़ों में बने हुए नहीं थे, एक एक कमरा, एक एक कोई हुजरा, ऐसे ही तो घर घर थे ना साहबा के। लिहाजा हुजूर पास से गुजरे, आवाज आई, काफी देर सुनते रहे। उसके बाद आप तशरीफ ले गए, सुबह फजर में मुलाकात हुई तो हुजूर ने तहसीन के अंदाज में फरमाया, या अबा मूसा इन्नका कद ऊतीत मिज़मारन मिन मज़ामीर आले दाऊद। ऐ अबू मूसा, तुम्हें तो आले दाऊद के साजों में से एक साज अल्लाह ने अता फरमा दिया है। जिस तरह हजरत दाऊद, लहने दाऊदी मशहूर है कि जब वो पिछले पहर रात को हम्द के तराने अलापते थे, कुरान में है कि परिंदे शामिल हो जाते थे साथ, और पहाड़ वजद में आते थे, पहाड़ भी उनके साथ शरीक होते थे। तो जिस तरह का अल्लाह ने उनको लहन अता फरमाया था, हुजूर ने तहसीन के अंदाज में फरमाया है, अबू मूसा अशअरी, अल्लाह ने तुम्हें भी आले दाऊद के साजों में से एक साज अता फरमाया। बहरहाल कुरान मजीद का जो ये म्यूजिक है, कुरान के अल्फाज का जो हुस्न है, जहां तक हुस्न मानवी है वो तो हर हर लफ्ज में है, लेकिन ये हुस्न जाहिरी, हुस्न सौती, हुस्न लफ्जी, ये अपने क्लाइमेक्स पर आपको नजर आएगा सूरह रहमान में। लेकिन कुरान में ये सूरत इस एतबार से भी मुमताज है, इसकी 4 आयात पर जरा तवज्जो करेंगे, अजीब हकाइक सामने आएंगे। जहां ये कुरान मजीद के हुस्न सौत और हुस्न लफ्जी का की मेराज है,
وہیں اس کی پہلی 4 آیات میں 4 چوٹی کی چیزوں کا ذکر ہے، سب سے اونچی چیزیں۔ پہلی آیت کیا ہے؟ الرحمن، ایک آیت ہو گئی۔ رحمان کیا ہے؟ اللہ کا نام ہے۔ کبھی آپ نے غور کیا اللہ کے ناموں میں سب سے پیارا نام کون سا ہوگا؟ رحمان۔ کیوں؟ اس کا مادہ کیا ہے؟ رحمت۔ ہمیں سب سے بڑھ کر جس چیز کی ضرورت ہے وہ کیا ہے؟ رحمت خداوندی۔ نام اچھی طرح سن لیجئے اس حضور کے قول کو۔ حضور فرماتے کوئی شخص جنت میں مجرد اپنے عمل کی بنیاد پر داخل نہیں ہو سکے گا جب تک کہ رحمت خداوندی دستگیری نہ کرے۔ کسی صحابی نے بڑی ہمت اور جرأت کا ثبوت دیا کہ پوچھ لیا کیا حضور آپ بھی؟ جب آپ نے فرمایا کوئی شخص داخل نہیں ہو سکتا جنت میں محض اپنے عمل کی بنیاد پر جب تک کہ رحمت خداوندی جو ہے وہ دستگیری نہ فرمائے۔ پوچھا گیا کیا آپ بھی؟ آپ نے فرمایا ہاں میں بھی۔ آپ انداز کیجئے کہ اگر محمد الرسول اللہ بھی رحمت خداوندی کے ضرورت مند ہوں تو تاب دیگراں رسد ہماری تو سب سے بڑی ضرورت رحمت خداوندی ہے۔ اب یہ رحمت جو ہے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کی یہ شان 2 الفاظ کے ذریعے سے آتی ہے، رحیم اور رحمان۔ اور کوئی مادہ نہیں ہے جس سے 2 نام بنتے ہوں اللہ کے، لیکن یہ مادہ ہے واحد رحمت کا کہ جس سے رحمان بھی ہے رحیم بھی ہے۔ رحیم صفت مشبہ ہے، رحمت دائم ہو جائے گی، مستقل ہوگی تو رحیم کہیں گے۔ اور رحمان، اس میں رحمت کی ہے وہ شان ہے کہ جیسے ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر ہو، ہیجان کی کیفیت، طوفانی کیفیت، رحمت خداوندی کا طوفانی جوش، وہ ہے رحمان۔ آپ تو رہتے اس علاقے میں ہیں، آپ کو معلوم ہے عرب اگر بھوکا مرا جا رہا ہو تو کیا کہے گا؟ انا جوعان۔ پیاسا مرا جا رہا ہو انا عطشان۔ بہت غضبناک ہوگا غضبان، غضبان آصفہ قرآن میں آیا ہے، بہت غضبناک۔ رحمان جس کی رحمت جو ہے جوش میں ہے، ٹھاٹھے مارتے ہوئے سمندر کے مانند۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سب سے پیارا نام۔ اب آگے چلیے، الرحمن علم القرآن، رحمان نے قرآن سکھایا۔ رحمت خداوندی کا سب سے بڑا مظہر، رحمان کی رحمانیت کا سب سے بڑا مظہر قرآن ہے۔ ان میں جو منطقی ربط ہے اس کو سمجھتے جائیے۔ اچھا آپ یہ سوچئے، جو علم بھی انسان کو حاصل ہوا وہ کس نے دیا؟ اللہ نے۔ سائنس کا علم کس نے دیا؟ اللہ نے۔ علم آدم الاسماء کلہا، وہ علم الاسماء جو حضرت آدم کو دے دیا گیا تھا ازل میں، یہ اسی کا ظہور ہے، یہ اسی کی ایکسفولیشن ہے جو ہو رہی ہے اور ہوتی رہے گی ابھی۔ اور دوسرے علم ہے وہ کس نے دی؟ اللہ نے دی۔ لا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء، مخلوق میں سے کوئی اللہ کے علم میں سے کسی شے کا احاطہ نہیں کر سکتا مگر وہ جتنا اللہ دینا چاہے۔ لیکن یہ کہ تمام علوم میں چوٹی کا علم قرآن۔ نوٹ کرتے جائیے، اب چوٹی کی چیزیں جمع کیجئے۔ اللہ کے ناموں میں چوٹی کا نام رحمان، اللہ نے جو کچھ انسان کو سکھایا اس میں چوٹی کا علم قرآن۔ خلق الانسان، انسان کو پیدا فرمایا۔ سوال یہ کہ حیوانات کو کس نے پیدا فرمایا؟ آسمان کس نے پیدا کیا؟ قرآن پاک میں روحانیت ہے، خوبصورتی ہے، قرآن پاک میں میوزک بھی ہے۔ قرآن پاک اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے ایک عظیم کتاب اتاری ہے جو ہم لوگوں تک اللہ نے بھیجی اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے۔ کتنی خوبصورتی کے ساتھ ڈاکٹر اسرار احمد صاحب نے سورہ رحمان کے بہتریاں ہم تک پہنچائیں، سورہ رحمان کی اچھائیاں ہم تک پہنچائیں، اس کی روحانیت ہم تک پہنچائی۔ کتنی اچھی، کتنی خوبصورت طریقے سے انہوں نے ہم تک یہ دعا کو جو ہے پہنچایا کہ کتنی اچھی دعا ہے، کتنی اچھی سورہ ہے۔ اس کا ہمیں اور آپ کو سب کو ورد کرنا چاہیے، ہمیں اس کو پڑھنا چاہیے۔ اس میں میوزک ہے، آپ لوگ دوسرے گندے ناچ گانوں کی میوزک سنتے ہیں، اللہ کے کلام کا میوزک سنیں اور اس کو دیکھیں، کتنی روحانیت ہے اس کلام میں۔ لوگ مٹانا چاہتے ہیں، آپ پھیلائیں، اس کو دوسروں تک پہنچائیں، اور اللہ تعالیٰ سب کو توفیق عطا کرے اس چیز کی کہ ہم لوگ پڑھیں بھی اور دوسروں کو پڑھائیں بھی۔ ہم اس زمانے کے حساب سے ہمیں اگر ہم سوچیں تو ہم اپنے قرآن کو زیادہ سے زیادہ ہمیں اس کو پھیلانا چاہیے، زیادہ سے زیادہ پڑھنا بھی چاہیے اور لوگوں تک پہنچانا بھی چاہیے۔ یہ ہمارا اور آپ کا فرض بنتا ہے۔ تو آج کا ویڈیو بس اتنا ہی، اور ویڈیو لے کر حاضر رہوں گی میں انشاءاللہ۔ تب تک